अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल उम्मीद वाला। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी रिसर्च के बाद मैंने ये चीज़ फाइंड आउट की है कि फाइवर पे हमारी गिग्स किस तरह से काम करती हैं, स्पेशली ऑनलाइन जितनी भी मार्केट प्लेसेस हैं वो किस तरह से काम करते हैं। जैसा कि अगर अमेज़ोन की बात करें तो अगर हम अमेज़ोन और फाइवर को दोनों में आपस में देखें तो अमेज़ोन जो है आप यूँ कह लें कि वो एक फ़िज़िकल प्रोडक्ट्स भी सेल करता है और किंडल भी है, बट उसका पार्ट फ़िज़िकल प्रोडक्ट सेल होती हैं। वहाँ पे सिंपल सब ने अपनी शॉप्स ओपन की हुई हैं, बायर्स आते हैं वहाँ पे, वो शॉप प्रोडक्ट परचेज़ करते हैं, देन उसको रिव्यूज़ करते हैं और रेटिंग करते हैं। तो इसी तरह से अगर हम फाइवर की साइट पर आ जाए, मैं यहाँ पे फाइवर ओपन करता हूँ, उसके बाद जो फिर मैं आपके सामने दिखाऊंगा वो तमाम तर रिजल्ट्स के फाइवर पे कोई भी गिग या कितनी भी मार्केट प्लेसेस हैं जो कि इस तरह पे वर्क करती हैं प्रोडक्ट बेसिस पे। जैसा कि फाइवर है या अमेज़ोन है या दराज है, ये जो भी डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं तो वो किस तरह से काम कर रही हैं और वो अपने जो प्रोडक्ट्स होती हैं या जो गिग्स हैं या जो भी सर्विसेज हैं वो किस तरह से टॉप पे लेके आती हैं। तो आज उसी एल्गोरिथम पे बात होगी। इवन ये बात बिल्कुल करेक्ट है कि इन मार्केट प्लेसेस के एल्गोरिथम्स चेंज होते रहते हैं, अपडेट होते रहते हैं बिल्कुल, और एआई बेस्ड होते हैं, जिसकी वजह से जो है ना बहुत ही ऑर्गेनिकली ये चीज़ों को टॉप पे लेके आते हैं। तो यहाँ मेरे पास फाइवर ओपन है और सिंपल मैंने एक कीवर्ड टाइप किया हुआ है वर्डप्रेस वेबसाइट डिज़ाइन। अब यहाँ पे फाइवर ने मुझे 90,000 प्लस गिग्स ओपन की हैं। मैं आपके सामने कुछ केस स्टडी रखूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये चेक करेंगे कि कितनी भी कीवर्ड्स हैं हमारे, चाहे वो किसी भी सर्विसेज से हों, उन पे जो गिग्स हमें दिखाई जा रही हैं, जो सामने आ रही हैं, जो टॉप पे आ रही हैं, वो किस तरह से आ रही हैं। अच्छा, यहाँ से फर्स्ट ऑफ ऑल जो फर्स्ट केस हमने देखा वर्डप्रेस वेबसाइट डिज़ाइन, तो यहाँ आपको टॉप रेटेड भी आ रहा है, लेवल 2 भी आ रहा है, अब कहीं ना कहीं लेवल 1 भी होगा, कहीं ना कहीं न्यू सेलर भी होगा। तो अब देख सकते हैं। अच्छा, ये फर्स्ट पेज है तो जाहिर सी बात है, जब फर्स्ट पेज है तो 90,000 प्लस जो है यहाँ पे गिग्स अवेलेबल हैं। तो ये आई थिंक 48 गिग्स होती हैं फर्स्ट पेज में किसी भी फाइवर के एक पेज में, जो कि सर्विस बेस्ड होता है। तो यहाँ पे हमें देखूँ तो लेवल 2 है, कहीं ना कहीं लेवल 1 भी हो सकता है, न्यू सेलर भी हो सकता है। अब लेवल 1 भी आ चुका है। अब मैं देखना चाह रहा हूँ कि अगर न्यू सेलर मुझे आई थिंक यहाँ से टॉप पे देखते हैं तो ये न्यू सेलर होंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, ये भी देखें न्यू सेलर है और 2 रिव्यूज़ हैं इनकी प्रोफाइल पे। तो इस तरह से आप देखेंगे कि एक ही पेज पे मल्टीपल जो है गिग्स आ रही हैं, लेकिन वो किस बेस्ड पे आ रही हैं, क्यों फाइवर उनको टॉप पे लेके आ रहा है। आपने ये रिज़ल्ट देखा। सेकंड कोई और सर्च करते हैं, जिस तरह से मैं चाह रहा हूँ कि बिज़नेस कार्ड को ज़रा सर्च करते हैं और बिज़नेस कार्ड डिज़ाइन को मैंने सर्च किया यहाँ पे, और यहाँ पे 32,000 प्लस यहाँ पे कार्ड्स आ रहे हैं। सेम आपको नज़र आएगा, ये किसी भी चीज़ का वो नहीं है। आपको टॉप रेटेड नज़र आएंगे, लेवल 2 नज़र आएगा, लेवल 1 नज़र आएगा, देन फिर आपको जो है न्यू भी नज़र आएगा। अगर आप सेकंड पेज पे जंप करते हैं, ठीक है, आप सेकंड पेज पे जंप कर जाएं तो सेकंड पेज में भी हमें लेवल 2 भी नज़र आ सकता है, टॉप रेटेड भी। ये बिल्कुल वो ओपनली चीज़ें हैं जो आप इसको देख सकते हैं, लेकिन ये वर्क किस तरह से करता है हमने इस चीज़ को समझना है। हम जब इस चीज़ को समझ जाएंगे कि वर्क किस तरह से करते हैं तो ऑटोमेटिकली हम अपने गिग्स में उन स्ट्रेटजीज़ को फॉलो करेंगे जो कि हमें टॉप पे लेके आ सकती हैं। और होपफुली कि मैंने खुद अप्लाई किया फर्स्ट ऑफ ऑल अपने गिग पे, और मैंने इसको बहुत अच्छा रिस्पांस देखा है, बहुत पॉजिटिव रिस्पांस देखा है। तो इसीलिए जो है फिर मैंने कहा कि मैं आप लोगों के सामने ये चीज़ शेयर करूँ। और होपफुली कि आप बहुत सारे लोगों ने शेयर भी की होगी, बट मेरी तरफ से भी एक मैसेज आपको जाना चाहिए। अच्छा, ये देखिए बिल्कुल लेवल 2, लेवल 1 टॉप रेट प्लस 1। एक और मैं नई चीज़ करूँ, जैसा कि मैंने अगर सेलर डिटेल्स पे जा रहा हूँ तो सबसे ज़्यादा जो आती हैं गिग्स वो आती हैं न्यू सेलर से। मैंने न्यू सेलर पे क्लिक किया, अप्लाई करता हूँ, और यहाँ पे आप देखेंगे फिर भी मेरे पास 26,000 प्लस जो है वो गिग्स आ रही हैं। लेकिन वही बात है कि पहले पेज पे कौन आ रहा है। 48 गिग्स शो हो रही हैं, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि 48 सेलर्स मेरे पास शो हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे 1000 ऑफ सेलर्स हैं जो कि सेकंड पेज या नेक्स्ट पेज पे आ रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है, तो हम एक और केस स्टडी को देखेंगे और यहाँ पे देखेंगे आप सारे न्यू सेलर्स हैं। तो यहाँ पे मल्टीपल गिग्स ओपन है न्यू सेलर। एक और तीसरा केस स्टडी देखते हैं, फिर मैं आपके सामने सोल्यूशन रखूँगा आइडियाज़ में। जैसा कि मैं यहाँ पर देता हूँ लोगो डिज़ाइन, आई थिंक ये सबसे एक आप कह लें कंपटीशन है इस पर, और 129,000 प्लस जो है यहाँ पे गिग्स अवेलेबल हैं। सेम मेथड है, लेवल 2, लेवल 1 और न्यू सेलर। और सिंपल अगर मैं लेवल यहाँ से चेंज करूँ, न्यू सेलर पे आऊँ, तो आपको सेम चीज़ें देखने को मिलेंगी, नथिंग एल्स आपके। अच्छा, इस पे काम कैसे करते हैं। अच्छा, थोड़ा सा हम पहले समझते हैं कि ये जितनी भी मार्केट प्लेसेस हैं वो काम कैसे करती हैं। अब मैं आपको एग्जांपल दूंगा कि जैसा कि आपकी एक शॉप है,
اسپورٹس کی شاپ ہے، ٹھیک ہے نا، اسپورٹ پروڈکٹس وہاں پہ اویلیبل ہوتی ہیں. تو آپ کوئی بھی دکاندار یا کوئی بھی شاپ والا، شاپ کیپر کس پروڈکٹ کو زیادہ سیل کرتا ہے؟ اوبویسلی سی بات ہے وہ اس پروڈکٹ کو زیادہ سیل کرتا ہے کہ زیادہ سیل ہوتی ہے، جس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے، لوگ جس کا پوچھتے زیادہ ہیں، جس کے کوشچن زیادہ کرتے ہیں، جس کو ڈھونڈتے زیادہ ہیں، تو وہ اس کو ٹاپ پہ رکھتا ہے، بالکل سامنے لے کے آتا ہے. ٹھیک ہے، پہلے ہم فزیکل ایک پروسیس سمجھیں گے شاپ کا، اس کے بعد ہم ڈیجیٹل پہ آئیں گے. یہاں جو ویب سائٹ کام کرتی ہے، ہوتا یہ ہے کہ ایگزامپل کے طور پہ ایک نیا برانڈ آیا، ایک نئی پروڈکٹ آئی اور اس نے جو ہے ایک نئی بال بنائی ہے، نیا بیٹ بنایا، اور میں جاتا ہوں شاپ پہ، میں کہتا ہوں کہ مجھے فلان برانڈ کا بیٹ ہے ان کے آپ کے پاس؟ کہتے ہیں نہیں ہے. اچھا، پھر میں ایک دوبارہ جاتا ہوں، میں کہتا ہوں فلان برانڈ کا بیٹ آپ کے پاس ہے؟ کہتے ہیں. وہ کیا کرتا ہے، اپنے اسٹور روم میں جاتا ہے، وہاں سے بڑا سا ڈھونڈ کے جو پچھلی گگ ہے بہت پرانی، وہاں سے اٹھا کے لے کے آتا ہے، مجھے دیتا ہے، اور میں بولتا ہوں بیسٹ بیٹ ہے اور اچھی ہے، اور میں ریٹنگ کرتا ہوں بیسٹ. اچھا، جو شاپ والا سمجھتا ہے کہ یار یہ پروڈکٹ اچھی ہے، چلو میں اپنے اس کو، اس کے مائنڈ میں چیز رہتی ہے، ٹھیک ہے، میں نیکسٹ ٹائم کوئی آیا میں اس کو دوبارہ سیل کروں گا، یہ دوبارہ پوچھوں گا. ایک اور بندہ چلے جاتا ہے شاپ والے کے پاس، کہتا ہے کہ مجھے فلاں کمپنی کا وہ بیٹ چاہیے. اب کیونکہ پہلا جو بائر ہوتا تھا میں اسے لے جا چکا ہوں، اب ایک احمد صاحب آ گئے، انہوں نے پوچھا، ان کو پتا تھا کہ میں نے فلاں جگہ رکھی، وہ ڈائریکٹ اس کو لے کے آ جاتے ہیں سامنے. اب اس شاپ والے کا مائنڈ سے آگے یہ چیز بکتی ہے، اور میں یہ بیچنے بیٹھا ہوں، میں دکان کھول کے اس لیے بیٹھا ہوں کہ سامان سیل ہو، اور لوگ آ کے ایک پروڈکٹ کو سیل کریں، اٹ مینس اس پروڈکٹ کے اندر جان ہے، اس پروڈکٹ کی ویلیو ہے، اس پروڈکٹ کو لوگ پرچیز کرنا چاہتے ہیں، اس پروڈکٹ لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں، پرائز اچھی ہے، پروڈکٹ اچھی ہے، کوالٹی اچھی ہے، میں ٹاپ پہ لے کے آتا ہوں، سامنے لے کے آتا ہوں تاکہ وہ لوگ جن کی نظر اس پروڈکٹ پہ نہیں پڑی ہے، یا جن کو نہیں پتہ ہے، یا جو نہیں جانتے اس پروڈکٹ کے بارے میں، وہ آئیں، کانٹیکٹ کریں اور مجھ سے یہ پروڈکٹ سامنے لے لیں. ظاہر سی بات ہے جو چیزیں سامنے ہوتی ہیں وہ زیادہ بکتی ہیں، جو آئی لیول پر ہوتی ہے پروڈکٹ کسی بھی شاپ میں، کسی بھی اسٹور میں، وہ زیادہ سیل ہوتی ہیں. تو سمپل وہ سامنے لے کے آتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ لوگ آتے ہیں، سامنے پروڈکٹ دیکھتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی جان یہ بتائیں یہ پروڈکٹ کیسی ہے؟ وہ کہتا ہے پروڈکٹ کون ہے، اس کے اتنے ریویوز ہیں، وہ لیتے ہیں اس کو، اور اوبویسلی سی بات ہے پروڈکٹ اچھی ہوتی ہے، نو ڈاؤٹ. تو سیم اسی طرح سے اگر ہم فائبر پہ لے کے آئیں، جیسا کہ میں نے یہاں پہ اگر میں ایک فائبر کی گگ بناتا ہوں یہاں پہ، اور میں ٹائپ کرتا ہوں ورڈپریس ویب سائٹ ڈیزائن. اچھا، یہ وہ کی ورڈز ہیں، آپ کو کی ورڈز کی جو رینکنگ ہے یا کی ورڈز جس طرح سے کام کرتے ہیں، کسی بھی یوٹیوب ویڈیو سے آپ کو آئیڈیا ہو چکا ہوگا، آئی ہوپ آپ کو آئیڈیا بھی ہوگا، تو میں اس چیز پہ نہیں جاؤں گا. میں نے ڈائریکٹ ٹائپ کیا ورڈپریس ویب سائٹ ڈیزائن. اب بھی جو پروڈکٹ اچھی ہیں، لوگ جن کی تعریفیں کرتے ہیں، جن کے ریویوز ہیں، اور شاپ کیپر سمجھتا ہے کہ یہ پروڈکٹ اچھی ہیں، مجھے سیل کرنی چاہیے، وہ ٹاپ پہ آ رہی ہیں. اس چیز سے بالکل وہ آؤٹ ہو جاتا ہے کہ وہ پروڈکٹ کی آپ کہہ لیں کہ پرائز کیا ہے، یا پروڈکٹ کا جو ہے کیا ورکنگ ہو رہی ہو. ٹوٹل وہ کسٹمر کے، کلائنٹ کے رسپانس پہ کام کر رہا ہوتا ہے شاپ کیپر. ظاہر سی بات ہے جس شاپ پہ جس چیز کی ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ اسی کو ٹاپ پہ لے کے آتا ہے، کیونکہ یوز تو کلائنٹس نے کرنا ہے، اس کا ایکسپیرینس کلائنٹ نے کرنا ہے، شاپ والا جسٹ سیل کر رہا ہوتا ہے اور بیسٹ پروڈکٹ کو ٹاپ کرنے کے لیے، اور کلائنٹ کے ریویوز پر ہی وہ اس پروڈکٹ کو جج کرتا ہے کہ وہ اچھی ہے یا بری ہے. اچھا، یہاں پہ آ جائیں، جیسا کہ میں نے یہاں کی ورڈ ٹائپ کیا ہے تو یہاں پہ 90,000 آ رہی ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ سامنے وہ ساری پروڈکٹ ہیں جو ٹاپ پہ آ رہی ہیں. اچھا، اب ہوتا یہ ہے کہ ہم جب کک لگاتے ہیں، یا جب نئے یوزر اسپیشلی نیو سیلر پہ جب ہم ہوتے ہیں لیول پہ، تو یہاں پہ گگز آ رہی ہیں. ایگزامپل آپ کی گگ آ جاتی ہے جناب، آپ سرچ کرتے ہیں پیج 2 پہ، پیج 3 پہ، پیج 4 پہ، اور آپ کی گگ آتی ہے پیج 10 پہ آتی ہے. ایگزامپل کہہ رہا ہوں، اور آئی تھنک یہ فائبر جو ہے نا جسٹ 25 پیجز کے بعد آپ کو دکھانا بند کر دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ 25 پیجز ہیں، پر پیج 48 گگز ہیں، اور اراؤنڈ 1200 گگز ہیں، کسی بھی کی ورڈ پہ ہو سکتی ہیں میکسیمم. آپ اسی میں سے کوئی چوز کر لیں، نہیں سمجھ میں آتا آپ کسٹم آفر کریٹ کرتے ہیں جنہیں ہم بائی ریکویسٹ کرتے ہیں، اور ہم وہاں سے بھی آرڈر جنریٹ کرتے ہیں. تو فائبر یہاں پہ یوں آتا ہے، اور اس کے بعد ہم جاتے ہیں پیج 10 پہ. ایگزامپل میں کوئی بات نہیں کر رہا، آپ میں کسی بھی میں سے لیول کو میں چوز نہیں کر رہا یہاں پہ، اور میں پیج نمبر 10 کہہ دیتا ہوں کہ پیج نمبر 10 کے اندر آپ کو ایگزامپل یہاں پہ یہ آرڈر اچھا لگتا ہے، یہ آپ کی گگ ہے. اب مجھے نہیں پتا یہ سیلر کون ہے یا کس طرح سے، یہ بھی ہو سکتا ہے میں کسی کو بھی ایک کر لیتا ہوں جیسا کہ یہ ہے. اب مجھے نہیں پتا یہ سیلر کون ہے، اور فائبر کو بھی پتا ہے کہ 10ویں پیج پہ کوئی ایک گگ پڑی ہوئی ہے. اب موسٹلی 99% ہوتا یہ ہے، کوئی بھی بائر آتا ہے وہ پیج نمبر 1 2 سے چوز کر لیتا ہے کسی ایک کو بھی. ظاہر سی بات ہے کوئی بھی شخص آتا ہے، وہ آپ یہاں پہ 3 ریویوز ہیں، 1 ریویوز ہیں، میں اس کو سلیکٹ کروں گا جو کہ جس کے ریویوز اچھے ہوں گے، جس کے میں ریویوز ریٹ کروں گا، مجھے ٹرسٹ بلڈ اپ ہوگا. اور ویسے سی بات ہے پرائز ضرور اس کی ہائی ہوگی، لیکن مجھے اپنا ورکنگ جو ہے نا کوالٹی چاہیے، تو میں اس کو چوز کرتا ہوں. اب ہم نے بالکل سیم ایٹیٹیوڈ کرنا ہے فائبر کے ساتھ. بات کو اتنی ڈیٹیل سے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ پراپر طریقے سے سمجھ پائیں کہ یہ ورکنگ کس طرح سے ہو رہی ہے، الگوریتم
समझ कैसे रहा है। अच्छा, आपने क्या करना है, एग्जाम्पल के तौर पे आप आए हैं फाइवर में, आपने एक कीवर्ड टाइप किया, अब आपकी जो गिग है वो इस कीवर्ड पर रैंक होनी चाहिए और इस कीवर्ड को आपने टारगेट करके अपने कीवर्ड की डिस्क्रिप्शन, टाइटल, टैग्स, ईच एंड एवरीथिंग को सेटअप किया हुआ है। लेकिन मसला ये है जनाब कि आपकी गिग आती है 10वें पेज पे, आपकी गिग आती है किसी भी पेज पे आती है बहुत एंड के, जहाँ पे ऑर्डर के चांसेस ना होने के बराबर होते हैं और आप महीनों से वेट कर रहे हैं उस चीज़ का कि गिग रैंक होगी, कोई क्यूरी आएगी, ऑर्डर होगा, प्लेस होगा, लेकिन कुछ भी नहीं होता। आपने क्या करना है, अच्छा इसमें आपने कुछ नहीं करना, आपने क्या करना है और आपने क्या नहीं करना वो बता दूं। आपने अपने लिए एक डमी ऑर्डर जनरेट करने हैं, ठीक है। डमी ऑर्डर कैसे जनरेट करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, आपको पता भी होंगे। आपने अपने किसी फ्रेंड से, अपने सर्कल से, किसी भी सेकंड पर्सन से कहना है जो या फाइवर पे आएँ और फाइवर पे ये कीवर्ड टाइप करें। वो कीवर्ड आप इसलिए टाइप करें क्योंकि आपकी गिग उस कीवर्ड पे रैंक हो रही है, चाहे वो किसी भी पेज पर हो। और उसके बाद आप सर्च करें, आप मेरे कीवर्ड को, मेरे यूज़र नेम को आप देखते चले जाएं। जैसा कि इनका यूज़र नेम आई थिंक हो सकता है टेल हवान हो सकता है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, जो भी यूज़र नेम है आप यूज़र नेम को देखेंगे, आप ये पिक्चर वगैरह बता देंगे ये मेरी गिग है, वो आएंगे पेज नंबर 1 2 3 4 करते हुए 10 पेज पे आ जाएंगे। एग्जाम्पल ये गिग है। अब ये आती गिग डायरेक्ट इस पर ऑर्डर नहीं करना, ठीक है ना, क्योंकि फाइवर को हमने बिल्कुल शॉर्ट करना है कि हम बिल्कुल एक नेचुरल एक ऑर्गेनिकली आ रहे हैं यहाँ पे। इससे पहले अच्छा ये आपकी गिग, मैंने डायरेक्ट इसको ओपन नहीं करना, इससे पहले मैंने कुछ गिग्स को ओपन कर लेना है, ठीक है। 4 गिग्स को 5 गिग्स को ओपन कर लेना है। आप इसको टॉप से लेके बॉटम तक देखेंगे, आप ऐसा शो कर रहे हैं कि आप इनकी तमाम तरह डिस्क्रिप्शंस को रीड कर रहे हैं, तमाम तरह डाटा को रीड कर रहे हैं और तमाम तरह चीज़ों को देख रहे हैं। सऊदी अरबिया से 1 आवर है, लास्ट डिलीवरी इनके 1 मंथ अगो है। साइड सी बात, जब इतने पेजेस पे आएंगे और लेट पेजेस पे आएंगे, जस्ट 1 इनका जो है फेवरेटिज़ में है, तो ये आपने क्लोज कर देना है। नेक्स्ट पेज पे आपने दोबारा आना है, आपने इसको कर लेना है और इसी तरह इस पेज को ऑब्जर्व करना है। इसके बाद आप इसको कर सकते हैं, इसको कर सकते हैं। तो 3 4 5 आपने गिग्स ओपन करनी है और ये इस तरह से शो हो रहा है कि आप कोई सर्विस परचेज करना चाह रहे हैं और उसके लिए आप गिग्स को कंपेयर कर रहे हैं 1 to 1। और ऑब्वियसली सी बात है, का फ्रेंड जो है उसने आप ही एक ऑर्डर करना है तो वो किसी भी क्लाइंट से बात नहीं करेगा, ना ऑर्डर की बात करेगा, कुछ भी नहीं करेगा, वो क्लोज करता चला जाएगा। एंड में आपकी प्रोडक्ट पे आ गए, आपकी प्रोडक्ट ये वाली है, ठीक है। तो आपकी प्रोडक्ट ओपन कर ली, अब आपकी प्रोडक्ट ओपन की है, अब यहाँ ऑर्डर प्लेस करना है, डायरेक्ट ऑर्डर प्लेस करना भी नहीं है हमने। और यहाँ आप सेम व्यू करेंगे, उसके बाद आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे और कॉन्टैक्ट करने के बाद जो है आप कन्वर्जेशन स्टार्ट हो जाएगी, मैसेजिंग की स्टार्ट होगी। इस तरह से एक नॉर्मल कस्टमर आपके पास आके स्टार्ट करता है। लेकिन इससे पहले होता ही है कि अगर कुछ कस्टमर्स आपके पास आते हैं या कुछ क्लाइंट्स आपके पास आते हैं या आपके फ्रेंड्स हैं जिनसे आप ये डमी ऑर्डर जनरेट करवा रहे हैं, बट उनको आइडिया नहीं है कि आपको किस चीज़ का हम ऑर्डर करें। एग्जाम्पल ये यहाँ पे वेबसाइट है, तो वेबसाइट की जो गिग होगी रेलिवेंट गिग पे ही ऑर्डर करेंगे। अब यहाँ वेबसाइट की गिग है, यहाँ पे आपको लोगों का ऑर्डर तो नहीं कर सकते, नहीं करना चाहिए, क्योंकि फिर वही जो भी आप सर्विस उनको प्रोवाइड करेंगे, चाहे वो डमी क्यों ना हो, आप उसको पोर्टफोलियो में नीचे अपने शो करवाएंगे, अपने टेस्टिमोनियल्स में शो करवाएंगे, तो ज़रूरी रिव्यूज़ में शो करवाएंगे उस ऑर्डर को, उस क्वालिटी को। तो इसके लिए ज़रूरी है, एक वेबसाइट है, एक नहीं कई वेबसाइट्स हैं, लेकिन मैं आपके सामने कुछ वेबसाइट्स जिक्र कर रहा हूँ। जैसा कि एक क्लाइंट्स है, इसको मैं यूज़ करता हूँ, और एक सेकंड ब्रीफ जनरेटर है। ये 2 वेबसाइट्स ऐसी बेहतरीन वेबसाइट्स हैं जो आपके मसले का हल कर देंगे। मतलब कि एक तो आपने फाइवर गिग की रैंकिंग को टॉप पे लेके आना सीखा है, प्लस ये है कि अब जो आपका दोस्त है, आपका फ्रेंड है, आपका व्हाटएवर कोई भी है जो कि आपको डमी ऑर्डर प्लेस करना चाह रहा है, लेकिन उसको जाहिर सी बात है डमी ऑर्डर प्लेस करने के लिए एक प्रॉपर डिस्क्रिप्शन चाहिए, एक वर्किंग चाहिए, तो भी डमी होना चाहिए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप फेक क्लाइंट्स पे आ जाएं और यहाँ से अब वेब डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, आप वेब डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे तो ये चीज़ आप ये मैसेज देख सकते हैं। यहाँ पे ये मैसेज है, इसके आप फ्री वर्जन्स को यूज़ करेंगे तो फुली ज़्यादा आइडिया हो जाएगा। इसके अलावा आप यहाँ पे आएँ, जैसा कि और वेबसाइट है वेब रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपको ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे दे। ये भी बहुत अच्छी साइट है और इसके लिए आई थिंक यही सबसे बेस्ट रहेगी, आप इसी को चूज़ करें। आप टाइप ऑफ फ़र्क ले लेंगे, वेबसाइट है आप में, और सेकंड क्या है कि टेक्नोलॉजी कौन सी है। वेबसाइट आप एजुकेशन पे देना चाह रहे हो तो कोई भी ले सकते हैं, मैं एजुकेशन पे करना चाह रहा हूँ, या मैं ट्रांसपोर्टेशन रैंडमली वेबसाइट या रियल इस्टेट की वेबसाइट कर सकते हैं, डिपेंड करता है। एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे फूड ले लिया, बल्कि टेक्नोलॉजी ले ली और मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब मैं जनरेट पे क्लिक करता हूँ, ये हर क्लिक पर जो है ना एक नई डिस्क्रिप्शन लेके आ जाएगा। तो ये आपका जो फ्रेंड है वो आपको यही डिस्क्रिप्शन देगा कि जनाब कंपनी डिस्क्रिप्शन ये है, आपने ये कॉपी पेस्ट करनी है मैसेज पे,
اور پلس جاب ڈسکرپشن یہ ہے، اور اس طرح سے پراپر طریقے سے ایک آرگینکلی شو ہوگا فائیور کو بھی، اور آپ کو بھی میسیج ڈلیور ہوگا کہ یہ ویب سائٹ چاہیے ان کو جس کے اندر پراپر ڈسکرپشن ہوگا۔ فائیور کا جو اے آئی سسٹم ہے وہ بھی ریڈ کرتا ہے میسیجز کو، وہ بھی سمجھتا ہے، دیکھتا ہے کہ ایک ہیومن کس طرح سے رسپانس کر رہا ہے، کس طرح سے کام کر رہا ہے، اس کا کیا بیہیویئر ہوتا ہے۔ وہ ظاہر سے ملینز آف پروفائلس کو وہ جج کرتے کرتے فائیور کے اے آئی کو بالکل آئیڈیا ہے کہ وہ کس طرح سے کام کرتے ہیں۔ تو آپ کو سمپل دیکھیں، یو مسٹ کریٹ اے ویب سائٹ دیٹ ول مینولی پرووائڈ انفارمیشن، گول از میک لینڈنگ پیج دیٹ میکسیمائز۔ اب یہ بالکل اس ڈسکرپشن پہ آپ ان کو پیجز بنا کے دے دیں۔ اچھا، کام آپ کو آتا ہے، لیکن آپ نے یہ ٹیکنیک یا آپ کہہ لیں تب یوز کرنی ہے جب آپ اپنے کام میں ایکسپرٹ ہوں، کو اچھی ویب سائٹ بنانا آتی ہو، یا کوئی بھی کیٹیگری آپ چوز کر رہے ہوں۔ سے ویب سائٹ کی بات نہیں کر رہا، میں نے جسٹ آپ کو ایگزامپل دی ہے۔ فائیور کی کیٹیگریز میں کوئی بھی کسی بھی کیٹیگری پہ ورک کرتے ہیں، لیکن اس پہ اچھا کام کر سکتے ہیں ظاہر سے، تبھی آپ نے یہ اسٹیک کو یوز کرنا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اس طرح سے آرڈر لے لیں گے کہ فائیور کی رینک بھی ہو جائے گی، لیکن ایشو یہ ہوگا کہ آپ کو اس کے آرگینک کسٹمر آتا ہے، کوالٹی سروس پرووائڈ نہیں کر پاتے ہیں، تو ہوگا کیا، وہ آپ کو ریویوز نیگیٹو دے دے گا، 1 اسٹار دے سکتا ہے، آرڈر کینسل کر سکتا ہے۔ تو اس طرح سے آپ دوبارہ بہت پیچھے جا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ بیڈ ریویوز کی وجہ سے آپ کی فائیور کی پروفائل جو ہے وہ بین بھی ہو جائے، سسپینڈ بھی ہو جائے، اور آپ ایک اپنے اچھے اکاؤنٹ سے جو ہے وہ ہاتھ دھو بیٹھیں۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ آئیڈیا اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ میں اسی طرح کے ویڈیوز لے کے آتا رہتا ہوں، اور اسپیشلی میں تمام تر وہی ویڈیوز لاتا ہوں جو کہ میں نے پریکٹیکلی اس کو کیا ہوا ہوتا ہے اور سکسیس ہوتی ہے۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔